अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 4 क्या करते हैं। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तुम यहाँ क्या कर रही हो? उसकी नज़र जैसे ही आलम शाह पर पड़ी उसने गुस्से से कहा, जो कि हैरत से उसको देख रहा था। ये आपकी बेटी है? उसने जवाब देने के बजाय उसने मुबशरा बेगम से पूछा, हाँ मैं ही उनकी बेटी हूँ, और तुम मेरे घर में क्या कर रही हो? उनके कुछ कहने से पहले ही आयरा ने साथी से उसके करीब आकर कहा, टेढ़ी है लेकिन मुझे भी सीधा करना आता है। उसने खुद से बड़बड़ाते हुए कहा, क्या कह रही हो? तेज आवाज में बात करो, लड़की तमीज से बात करो। और आप? उसने घुरकर उसने मुबशरा बेगम को देखा, आप जाकर घर में बैठ जाएं और तुम भी। हम कहीं नहीं जा रहे। उससे पहले कि आयरा कुछ कहती, मुबशरा बेगम ने उसका हाथ पकड़कर उसे अपने पीछे का लिया था, जैसे उसे आलम शाह से छुपाना चाह रही हो। मैं किसी एक को भी जबरदस्ती ले जाऊंगा तो दूसरा खुद ही आ जाएगा, लेकिन मैं जबरदस्ती का काहिल नहीं हूँ, तो बेहतर होगा कि आप लोग मेरी बात मान लें। तुम हो कौन और क्या बक बक किए जा रहे हो? मेरी बात तुम्हें समझ में नहीं आ रही? निकलो अभी मेरे घर से। मुबशरा बेगम के पीछे से निकलकर उसने दरवाजे की तरफ इशारा किया। तुम मेरे लिए अभी गैर हो। मैं तुम्हें छूना नहीं चाहता, लेकिन लग रहा है आसानी से तुम मानोगी भी नहीं। अपनी बात कहकर उसने झटके से आयरा की नाजुक कलाई से अपने मजबूत हाथ में ली और उसको लेकर बाहर की तरफ जाने लगा। उसे इस तरह करते हुआ देखकर मुबशरा बेगम भी घबराकर उसके पीछे भागी। आलम शाह, छोड़ दो उसे, छोड़ दो मेरा हाथ, जाहिल इंसान। वो अपना हाथ उसकी गिरफ्त से छुड़वाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन ये उसके बस की बात ना थी। गाड़ी का दरवाजा खोलकर आलम ने उसे जबरदस्ती बिठाया और अपने बराबर खड़ी हुई मुबशरा बेगम को देखा। आलम शाह, मत करो ऐसा, हमने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा? छोड़ दो मेरी बेटी को। उन्होंने नम आंखों से अपनी बेटी को देखा, जो गाड़ी से निकलना चाह रही थी, लेकिन गाड़ी के चारों तरफ अब उसके गार्ड्स खड़े हो चुके थे, जो उसे बाहर भी नहीं निकलने दे रहे थे। बेहतर होगा आप घर में बैठ जाएं, क्योंकि इसे लिए बिना तो मैं यहाँ से जाऊंगा नहीं। उसने साफ लहजे में अपनी बात कही, जिसे सुनकर उन्होंने अपनी आंखें जब से मीच ली थी और फिर खुद भी उसके घर में बैठ गए, क्योंकि अपनी बेटी को वो वहां पर अकेले नहीं जाने दे सकती थी। अफान शाह घर के सबसे छोटे और लाडले बेटे थे, इसी वजह से उनकी हर ख्वाहिश को पूरा किया जाता था, और इसी वजह से उनके शहर जाकर पढ़ने की ख्वाहिश भी पूरी कर दी गई। जबकि उनके बाकी 3 भाई ने अपनी पढ़ाई गाँव में ही की थी, जहां इस वक्त 10वीं तक की सहूलत मौजूद थी, जबकि अब इस वक्त वहां पर BA और BSc भी होता था। वो लाहौर की एक बड़ी यूनिवर्सिटी में पढ़ने गए थे, जहां उनकी मुलाकात अपनी क्लास फेलो मुबशरा से हुई और उन्होंने दोस्ती का पहला कदम उठाया, जिसके बाद पसंदीदगी और फिर मोहब्बत दरमियान में आ गई, जिसे जल्द ही दोनों ने अपने घर वालों को बता दिया और बगैर किसी बहस के दोनों तरफ से रिश्ते की बात शुरू हो गई। जहाँ पर अफान शाह घर के लाडले थे और उनकी हर बात मानी जाती थी, इसी तरह मुबशरा भी अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी, जो बहुत ही नाजुक से पली बड़ी थी। एक बार फिर सोच रहे हो मुबशरा, तुम्हें शादी के बाद इसी हवेली में सबके साथ रहना होगा और तुम उस सब की आदी नहीं हो। जज्बात में आकर कोई भी कदम उठाओ, अभी भी वक्त है, तुम इनकार कर सकती हो। अफान शाह ने फोन की दूसरी तरफ से मौजूद मुबशरा से कहा, तुम मेरे साथ हो तो सब ठीक है, बस तुम हर हाल में मेरा साथ देना। अगर कहीं गलत हूं तो गुस्सा मत करना, बस प्यार से समझा देना। तुम्हें यह बात कहने की जरूरत नहीं है, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा। और फिर रुखसत होगा मुबशरा अपने शहर को छोड़कर गाँव में आ गए। उसने जैसी जिंदगी सोची थी ऐसा कुछ भी नहीं था। उसे लगता था यहाँ के लोग तंग ज़हन के होंगे, उसे शायद हर बात पर टोका जाएगा और गांव का माहौल शहर से बहुत अलग होगा, लेकिन उसकी सोच गलत थी। यहाँ का माहौल शहर से मुख्तलिफ था। सोते जल्दी थे और उठते भी जल्दी थे। वो सब फजर के वक्त ही उठ जाते थे। नाश्ते और खाने में हर चीज़ घी और तेल में बड़ी हुई मिलती थी, जो कि बहुत ही मज़े की होती थी। वो अपने घर में इस तरह की चीज़ें नहीं खाती थी और कोई बनाता भी नहीं था, क्योंकि वहाँ उसके साथ साथ उसके वालिदैन भी हल्की फुल्की ग़िज़ाएँ ही खाते थे। हर रोज़ वो अफान के साथ घर में बने हुए जिम में जाती और फिर घर में बनाई गई वो मज़ेदार डिशेस खाती, जिससे बनाना वो खुद भी सीख रही थी, क्योंकि उसे पता था अफान को ऐसे खाने बहुत पसंद है। उसकी सास नहीं थी, लेकिन बड़ी तीनों जिठानियाँ उसके लिए सास जैसी थी, जो उसका बहुत ही ख्याल रखते थे। घर के 6 बच्चे, जिनमें सबसे बड़ा मुतसिम शाह, उसे 2 माह छोटा आलम शाह, उसे 10 माह छोटा असीम शाह, हर वक्त उसके पास होते थे। उन्हें अपनी चच्ची बहुत ही पसंद थी, जो उन्हें रोज़ाना इंग्लिश सिखाती थी। कभी आलम उसे मिल जाता तो उसे भी बिठा लेती, वरना इस वक्त वो घर के किसी कोने में छुपा बैठा होता, ताकि उसे इंग्लिश ना सीखनी पड़े। पूरे घर में दादा साईं अफान शाह और वही सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे थे। उसके तीनों जेठ ने मैट्रिक तक पढ़ा था और जिठानियां भी 5वीं या 6वीं तक। जब इन सब को उसकी उम्मीद से होने की खबर हुई तो जैसे पूरी हवेली में शोर मच चुका था। हर तरफ मिठाई बांटी जा रही थी, सदका दिया जा रहा था। और यहाँ जो ये सोच रही थी कि घर वाले बाकी 3 लड़कों की तरह उसे भी बेटे की फरमाइश करेंगे, यहाँ भी वो गलत हो गए।
بھائی الحمدللہ لڑکے تو ہیں، اب تو ہمیں ننھی گڑیا چاہیے، کیوں سمرین؟ میں ٹھیک کہہ رہی ہوں نا؟ اس کی سب سے بڑی جٹھانی صدف نے اپنے سے چھوٹی سمرین کو دیکھتے ہوئے کہا، جس نے ان کی بات پر زور و شور سے اپنا سر ہلایا، اور شاید یہ ان کی قبولیت کا وقت تھا، جو واقعی خدا نے ان کے گھر میں ایک ننھی پری بھیج دی تھی۔ خوشیوں کی مہلت چند دن کی ہوتی ہے، ایسا لگ رہا تھا اس کے انداز میں عجیب تھا چڑچڑا پن آ گیا تھا، اور اب کسی سے بات نہ کرتے تھے۔ بشرا، اگر کچھ غلط ہوا ہے تو مجھے بتا، کیوں اتنے غصے میں ہو؟ بھابھی بتا رہی تھی تم نے آج کھانا بھی نہیں کھایا۔ عفان جو ابھی زمینوں سے لوٹے تھے اسے غصے میں دیکھ کر پیار سے پوچھنے لگے، یہ دیکھ رہی ہو؟ انہوں نے اپنی 10 ماہ کی بیٹی آئرہ کا چھوٹا سا ہاتھ اٹھا کر ان کو دکھایا۔ وہ اس وقت نیند میں تھی اور اس کے ہاتھ کی چھوٹی سی انگلی میں چھوٹی سی سونے کی انگوٹھی تھی۔ یہ کیا ہے؟ یہ انگوٹھی ہے مبشرہ، مجھے بھی دکھ رہا ہے کہ یہ انگوٹھی ہے، لیکن تم مجھے کیوں دکھا رہی ہو؟ کیونکہ یہ انگوٹھی تمہارے باپ نے اس کو پہنائی ہے۔ یہ کہہ کر کہ یہ اب عالم کی ہوئی۔ ان کا کہنا ہے کہ ان کے یہاں رشتے بچپن میں ہی طے ہو جاتی ہیں۔ وہ تمہارا بھی طے تھا، لیکن میری وجہ سے انہیں تمہارے رشتے کے بچپن کے رشتے کو انکار کرنا پڑا۔ مبشرہ، وہ ٹھیک کہہ رہی ہیں، میری منگنی بلکہ ہم سب بھائیوں کی منگنی بچپن میں ہی ہو چکی تھی۔ ان تینوں نے شادی کر لی، لیکن میں نہیں کر سکا۔ ایک میں اسے کبھی پسند نہیں کرتا تھا اور نہ وہ مجھے، اور دوسرا میری زندگی میں تم آ گئی۔ لہجہ اب بھی نرم تھا۔ لیکن میں آئرہ کے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہتی عفان، میں نہیں چاہتی یہ اس قید میں بند جائے، میں نہیں چاہتی جس ماحول میں میں رہ رہی ہوں یہ بھی اسی ماحول میں رہے۔ ان کے کہنے پر عفان شان کے ماتھے پر بل پڑے۔ کہنا کیا چاہتی ہو؟ میں نے تم سے پہلے بھی کہا تھا کہ جو فیصلہ کرو سوچ سمجھ کر کرنا، اور اب جو تم کہہ رہی ہو کہ جس ماحول میں تم رہ رہی ہو اس میں یہ نہ رہے۔ عفان، تمہارے بابا سائیں 2 دن بعد اس کا اور عالم کا نکاح کروا رہے ہیں، اور میں ایسا نہیں چاہتی، پلیز مجھے یہاں سے لے کر چلو، میں یہاں پر نہیں رہ سکتی۔ انہوں نے عفان شان کے ہاتھ پر اپنے ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، جسے انہوں نے چھڑوا لیا۔ عفان پلیز، میں نہیں رہ سکتی یہاں، میرا دم گھٹتا ہے یہاں پر، میں تمہیں یہاں سے دور لے جاؤں گا، لیکن خود یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گا، تم یہیں رہو، میں تمہیں تمہارے گھر والوں سے جدا نہیں کر رہی، بس مجھے اور میری بیٹی کو کہیں اور چھوڑا۔ آئرہ کہیں نہیں جائے گی، آئرہ میرے ساتھ جائے گی۔ عفان، ہم سے دور ہو جانے سے تم سے ہمارا رشتہ تو ختم نہیں ہو جائے گا نا؟ نہ تم اس کے باپ ہو اور یہ تمہاری ہی بیٹی رہے گی نا؟ لیکن میں اسے یہاں پر ہرگز نہیں چھوڑ سکتی، تم مجھے سب سے دور لے کر جس وجہ سے جا رہی ہو نا، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ بابا صاحب فیصلہ کر چکے ہیں، آج نہیں تو کل وہ اسے عالم کا ہی نام کریں گے۔ میں کل کچھ بھی نہیں جانتی، بس تم ہمیں یہاں سے لے جاؤ۔ وہ رو رہی تھی، انداز منت بڑا تھا۔ تم یہیں رہو گی، یہاں سے کہیں مت نکلنا، میں تم سے جب بھی وقت ملا ملنے کے لیے آؤں گا۔ ایک گاڑی کے سامنے گاڑی ٹوکر نے مبشرہ بیگم سے کہا، عفان، گھر میں کسی کو مت بتانا میں کہاں ہوں۔ ان کی بات پر انہوں نے فقط اپنا سر ہلاتے ہوئے حالت سے کہا تھا۔ ان کی گود میں موجود آئرہ کو اپنی گود میں لے کر پیار کرنے لگے۔ پتا تھا کہ مبشرہ یہ سب باتیں صرف ان کے لیے کر رہی تھی، اب بلا وہ کیسے اسے دور رہ سکتی تھی۔ وہ اپنے باپ سے کہہ دے گا کہ آئرہ کا کوئی نکاح نہیں ہوا، اور پھر سب سیٹ ہوتے ہی مبشرہ واپس حویلی آ جائے گی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ یہ بات پتہ چلتی اس کا باپ ایک تماشا کھڑا کر چکا تھا۔ وہ اپنی بات سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں تھا۔ اگر مبشرہ یہاں پر ہوتی تو شاید یہ بات اتنی نہ بگڑتی، لیکن اس کے گھر والے اس کے چھوڑنے کی وجہ سے اب اس کی ضد بن چکی تھی کہ آئرہ شاہ ان کے عالم شاہ کی ہی ہوگی۔ انہوں نے ہر طرف اپنے آدمی کو لگا دیا تھا، اور عفان شاہ جانتے تھے کہ وہ اسے ڈھونڈ بھی لیں گے، اس لیے انہیں ٹھنڈا کرنے کے لیے انہوں نے یہ کہہ دیا کہ اس کے 21 سال کا ہوتے ہی وہ اسے خود لے کر آئیں گے، اور وہ عالم شاہ کی ہی ہوگی۔ ہر ہفتے اپنی بیٹی اور بیوی سے ملنے جاتے تھے، لیکن حویلی میں کسی کو اس بات کی خبر نہ تھی۔ اسے یہی لگا کہ وقت کے ساتھ ساتھ سب اس بات کو بھول جائیں گے، مبشرہ واپس اپنے گھر آ جائے گی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ نہ وہ اس ڈر سے واپس آئی کہ اس کی بیٹی کو زبردستی کسی رشتے میں باندھ دیا جائے گا، اور نہ ہی دادا سائیں اپنی بات سے پیچھے ہٹے تھے۔ ماضی کی چاہ سے انہیں دروازے پر ہوتی دستک نے نکالا۔ آ جاؤ۔ اپنے آنکھ کے بھیگے کنارے کو صاف کر کے انہوں نے اسے اندر آنے کے لیے کہا تھا، جہاں سے ملازم نے تھوڑا سا دروازہ کھول کر انہیں دیکھا۔ آپ کو شاہ سائیں بلا رہے ہیں۔ ان کی بات سن کر انہوں نے اپنا سر ہلایا۔ تم جاؤ، میں آتا ہوں۔ ان کے ایسا کہتے ہی وہ وہاں سے چلا گیا۔ جی بابا سائیں، بلایا آپ نے؟ ہاں عفان، تم سے کوئی ملنے آنے والا ہے۔ دادا سائیں کی مسکراہٹ دیکھ کر انہوں نے اچنبے سے ان کو دیکھا۔ وہ پوچھنا چاہتے تھے کون، لیکن پوچھنے کی ضرورت ہی نہ پڑی۔ چھوڑو مجھے۔ عالم نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے اپنے ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا، جسے چھڑوانے کے لیے اس کے مضبوط ہاتھ پر مکے برساڑ دی، لیکن سامنے والے بنا کوئی تاثر دیے اسے کھینچتا ہوا اندر لے گیا۔ لیجیے دادا سائیں، آپ کی پوتی اور بہو، اس نے فاتحانہ مسکراہٹ سے کہا۔ مجھے پتا تھا میرا شیر 2 دن کہہ کر گیا ہے تو 2 دن میں ہی لے کر آئے گا۔ دادا سائیں نے اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کا کاندھا تھپ تھپایا اور مڑ کر اپنی پوتی اور بہو کو دیکھا، جہاں دوپٹہ سر پر اوڑھے مبشرہ بیگم سہمی نگاہوں سے ان کو دیکھ رہی تھی، وہیں بلو جینس، گرین کرتی اور
कलरफुल मफलर डाले हुए आयरा उनका गोर थे। बाबा साईं, क्या है ये सब? अफान शाह, ये वो सब है जो तुम्हें करना चाहिए था, लेकिन आलम शाह ने किया। आलम शाह का नाम लेते उनके लहजे में फखर महसूस हो रहा था। उन्होंने आगे बढ़कर आयरा के साथ अपना हाथ रखना चाहा, लेकिन वो पीछे होकर अपने बाप के पास चले गए। उसकी इस हरकत पर आलम गुस्से से उसकी तरफ बढ़ा, जिस पर दादा साईं ने उसको रोककर अपना सर नफी में हिलाया। मतलब उसे कुछ नहीं करना था, जिस पर वो जब से मुठियां बीचकर वहां से चला गया। आप दोनों मेरे कमरे में जाओ, हम बाद में बात करेंगे। उन्हें नरमी से आयरा के माथे पर लब रखकर प्यार से कहा था, जिस पर उसने अपना सर हिला दिया। मुबशरा, जाओ कमरे में। अब की बार उन्होंने अपनी बीवी से कहा, जो उनकी बात सुनते ही आयरा का हाथ पकड़कर उसके कमरे की तरफ जाने लगे। क्या हुआ मेरी गुड़िया, यहाँ पर क्यों बैठी हो? उसे सीनों में बैठी कसवा से कहा था और खुद भी उसके साथ ही बैठ गया था। अपने हाथ में चिप्स का पैकेट पकड़े वो इधर उधर नजर दौड़ा रही थी, जैसे यहाँ तो किसी को ढूंढ रही हो या फिर किसी से छुप रही हो। मैं छुप रही हूँ? और किससे छुप रही हो? आपके दोस्त से। कसम से असीम लाला ने मेरा दिमाग खराब कर दिया। मैं यहाँ पर बैठी हूँ, जैसे ही वो मुझे देखेंगे मैं यहाँ से भाग जाऊंगी। मेरी बेचारी बहन, कितना जुल्म हो रहा है इस नाजुक जान पर। उसने कस्बा का चेहरा अपने हाथ में लेते हुए कहा, जबकि किसी की हमदर्दी पाकर उस मजलूम ने मासूमियत से अपना सर हिलाकर उसके कांधे पर रखा और चिप्स का पैकेट उसके सामने काट दिया, जिसमें से उसने भी 2-3 ले लिए। कसम से लाला, पता नहीं वो कौन से घर वाले होते हैं जो कहते हैं क्या करना है लड़की को, इतना पढ़ लिख कर करनी तो उसे गर्दारी ही है। बस मेरा बच्चा, क्या कर सकती हैं, ये दुनिया है ही ऐसी जालिम। मैं तुम्हारे लिए कितनी आवाज उठाई कि उसे नहीं पढ़ना तो मत पढ़ाओ, लेकिन किसी ने मेरी नहीं सुनी। वाह, कमाल है वैसे। मुतसिम के आते ही कस्बा ने घबरा कर दिल पर हाथ रखा था। उफ लाला, आपने तो डरा ही दिया था। मैं समझी असीम लाला है। कितनी कमाल की बात है ना। तुम आलम बजाय उसके के सही रास्ते पर लाओ अपनी लाइन पर लगा रही हो। मेरी क्या गलती है? जब वो पढ़ना नहीं चाहती तो क्या उसके साथ तुम सब जबरदस्ती कर रही हो? तुमसे तो मैं बाद में बात करता हूँ आलम, पहले बताओ दादा साईं कहाँ पर है? वो तो शायद लाउंज में है। जवाब कस्बा ने दिया था, जिस पर मुतसिम ने गुड़कुस को देखा। कितने मजे से यहाँ पर बैठी तुम चिप्स खा रही हो और वहां पर असीम तुम्हें हर जगह पर ढूंढ रहा है। हाँ, वो मुझे ढूंढ रहे हैं, मैं जानती हूँ, बिल्कुल वैसे जैसे दादा साईं आपको सुबह से ढूंढ रहे थे। कितना गुस्सा कर रहे थे वो कि अभी आपकी तबीयत ठीक नहीं हुई और आप बाहर चले गए, वो भी बिन बताए। मैं उनसे खुद बात करूंगा, फिलहाल तुम अपना सोचो। असीम, उसे मुस्कुराकर उसे कहा और असीम को पुकारा, जबकि उसके पुकारने पर कस्बा ने वहां से भागना चाहा, लेकिन मुतसिम ने उसकी कलाई पकड़ ली। लाला छोड़ दें, जो आप बोलेंगे वो करूंगी, बस अभी छोड़ दें। वह जल्द से जल्द यहाँ से भागना चाहती थी, लेकिन मुतसिम का उसे छोड़ने का कोई भी इरादा नहीं था, इसलिए वो दोबारा असीम को पुकारा। असीम, क्या हुआ? वो जिसकी आवाज सुनकर वहां पर आया था, कस्बा को देखकर अल्फाज रुके। तुम यहाँ हो? मैं तुम्हें पूरी हवेली में ढूंढता फिर रहा हूँ। पूरी हवेली देख ली, बस ये जगह नहीं देखी। पकड़ो अपना शागिर्द। उसे कस्बा के कलाई छोड़े। अब चलो भी, क्या यहीं पर रहना है? और ऐसे सजा के तौर पर तुम मजीद 2 घंटे पढ़ोगे। बस कर दे, वो बेहोश हो जाएगी। आलम ने अपनी बहन की हालत देखते हुए कहा, जिसे देखकर लग रहा था कि किसी भी पल रो देगी। तू मुंह बंद रख। असीम के कहने पर वो गहरा सांस लेकर अपनी जगह से उठ गया था। मुतसिम लाला, मैं आपसे कभी बात नहीं करूंगी। गुस्से से कहती हुई वो दम दम करती चली गई थी, जिस पर मुतसिम ने मुस्कुराकर उसकी पुष्ट को देखा था। वो नाराज हो गई थी, लेकिन उसे मनाने के लिए मुतसिम को सिर्फ 2 चिप्स और आइसक्रीम की जरूरत थी। ये सब क्या है बाबा साईं? इन दोनों के वहां से जाते ही अफान शाह ने दादा साईं की तरफ देखते हुए कहा था, बिला वजह बात को मत बढ़ाओ अफान। घर की बची थी, उसे घर में ही आना था। तुम अपनी बात से मुकर गए थे, तुम भूल गए थे वो रिश्ता जो हमने इन दोनों के दरमियान में तय किया था, लेकिन हम नहीं भूले। कौन सा रिश्ता बाबा साईं? रिश्ते ऐसे जबरदस्ती नहीं बनते। मेरी बेटी कभी भी ये रिश्ता बनाना नहीं चाहेगी और मैं उसकी मर्जी के बिना उस रिश्ते को होने भी नहीं दूंगा। वो चलाते हुए कह रहे थे। उनका लहजा दादा साईं को पसंद नहीं आया था, इसलिए अपनी जगह से उठकर उनके करीब आकर खड़े हो गए। भूलो मत अफान, यहाँ पर बात आलम शाह किया। वो तुम्हारी बेटी को अब जान से मार देगा या फिर सारी जिंदगी इस घर में बिठा कर रखेगा, लेकिन उसे किसी और के साथ शादी नहीं करने देगा, क्योंकि वो अब आयरा शाह को अपनी इज्जत मान चुका है और तुम जानते हो इज्जत के नाम पर पहले भी कत्ल हो चुका है। दादा साईं की बात मुकम्मल करते ही अफान शाह अपनी जगह पर जम चुके थे। यह सच था, पहले भी एक कत्ल हुआ था जो उसकी अपनी माँ और चाचा का था। मस्जिद वहां रुके बिना वो अपने कदम तेज तेज उठाते वहां से चले गए थे। उनके जाते ही दादा साईं ने सुकून से अपनी आंखें मोड़ दी थी। उन्हें अंदाजा था कि अब अफान शाह इस रिश्ते से इनकार नहीं करेगा। उनकी आंखें होश बांध थी जब उन्हें पीछे उन्हें मुतसिम की आवाज सुनाई दी। उन्हें मुड़कर अपने हुबड़ू पोते को देखा। कहाँ थे तुम मुतसिम? तबीयत तुम्हारी ठीक नहीं है और तुम घर से बाहर निकल रहे हो। कहाँ थे सुबह से? दादा साईं, मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है, बस आपसे कुछ बात करनी है। कहो। दादा साईं ने गहरा सांस लेकर कहा। जब वहां पर सुन्नी बेगम और फारिजीना बेगम आ गई थी, उन्हें बातें करता देखकर वो वहां से जाने लगी, लेकिन मुतसिम ने रोक दिया। रुक जाए चाची,
آپ دونوں بھی میری بات سن لیں۔ ان کے کہنے پر وہ دونوں بھی وہاں پر آ کر بیٹھ گئے تھے۔ میں شادی کرنا چاہتا ہوں۔ کیا واقعی؟ یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ میں آج ہی تمہاری خالہ سے بات کرتا ہوں کہ اپنی عشق کو تیار کر لے۔ متسم شاہ اپنی منگ لینے آ رہا ہے۔ دادا سائیں، میں عشق سے شادی نہیں کرنا چاہتا، میری زندگی میں کوئی اور ہے۔ اس کے کہنے پر دادا سائیں نے غصے سے اس کو دیکھا۔ دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ جانتے نہیں ہو تمہاری منگنی بچپن میں عشق سے ہو چکی تھی؟ دادا سائیں، وہ بچپن تھا، اسے بھول جائے، ویسے بھی میں نکاح کر چکا ہوں۔ کوئی بم ہی تو تھا جو اس نے دادا سائیں اور اپنی دونوں چچی پر پھاڑا تھا۔ متسم، اندازہ ہے کہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ جی دادا سائیں، اس نے اطمینان سے کہا، اور اس کا یہ اطمینان دادا سائیں کو مزید تب دلا چکا تھا۔ اگر نکاح ہی کر لیا ہے تو ہم سے جات کیوں مانگ رہے ہو؟ میں آپ سے جات نہیں مانگ رہا دادا سائیں، آپ کو بتا رہا ہوں، میں نے اسے نکاح کیا ہے، اور وہ بھی اپنے ایکسیڈنٹ سے پہلے، اور اب وہ وقت آ گیا کہ میں اپنی امانت کو یہاں پر لے کر آؤں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ جا کے اس کا رشتہ مانگے، اور آپ کو خالہ جانے کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں ان سے بات کر لوں گا، اور وہ مجھے یقین ہے کہ وہ میری بات سمجھ جائیں گے۔ اپنی بات مکمل کر کے وہ اپنی جگہ سے اٹھا تھا، وہاں سے جانے لگا جب اسے اپنے پیچھے سے دادا سائیں کی آواز سنائی دے، اگر ہم اس رشتے سے انکار کر دیں، اس کے گھر رشتہ لے کر نہ جائیں تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا، جیسے نکاح کیا ہے ویسے یہاں پر بھی لے آؤں گا۔ اس نے بنا مڑے جواب دیا تھا، وہاں سے چلا گیا، جبکہ دادا سائیں کا غصے سے برا حال تھا۔ متسم شاہ انہی کی طرح کا تھا، اگر اس نے کوئی بات کہہ دی تو مطلب وہ اس کو پورا کر کے چھوڑے گا۔ تکیے پہ اپنا صابر رکھے وہ گمسم سے لیٹی تھی جب کمرے کا دروازہ کھلا اور اماں جان داخل ہوئی۔ اس نے اپنا رخ موڑ لیا۔ میری بیٹی ناراض ہے؟ اماں جان نے مسکراتے ہوئے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا تھا۔ اماں جان، یہ آپ نے اچھا نہیں کیا میرے ساتھ۔ اس نے منہ پھیلا کر ان کو دیکھا۔ وقت آنے پر تمہیں پتہ چل جائے گا کہ یہ فیصلہ تمہارے لیے اچھا ہے، وہ لڑکا تمہارے لیے اچھا ہے، اور یہ آپ کیسے کہہ سکتی ہیں؟ آپ اسے نہیں جانتی اماں جان۔ اگر کوئی آپ سے محبت کرتا ہے نا پری، تو سب سے پہلے آپ کو خود پر حلال کرتا ہے، لیکن آپ بھی جانتی ہیں کہ اس نے مجھ سے نکاح کیسے کیا تھا۔ پرانی باتوں کو جتنا سوچو گی بدگمانیاں اتنی جنم لیں گی، بہتر ہے اپنے کل کے بارے میں سوچو۔ اس کے ماتھے پر پیار کر کے اماں جان وہاں سے جانے لگی جب اس نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا۔ میں کیسے بھول جاؤں اس کی وجہ سے میں کتنی اذیت میں رہی، میں کیسے بھول جاؤں اس کی وجہ سے میری ماں ہسپتال کے بستر پر چلی گئی۔ اس نے کہا تھا اس کے ماں باپ نہیں ہیں، اس لیے شاید اسے اس بات کا احساس نہیں ہے کہ ماں باپ کیا ہوتے ہیں۔ شش۔ وہ اور بھی بہت کچھ کہنا چاہتی تھی، لیکن اماں جان سے خاموش کروا چکی تھی۔ ایسا نہیں کہتے پری، جن کے ماں باپ نہیں ہوتے انہیں تو اس کا زیادہ احساس ہوتا ہے۔ تصویر کے ہمیشہ دو روح ہوتے ہیں، ضروری نہیں جیسا ہم سوچیں ویسا ہمیشہ ہوئی ہو۔ اس لڑکے کا وہ تمہارے ساتھ ایسا ہی لکھا تھا۔ میں نہیں چاہتی کہ تمہارے اوپر طلاق جیسا دبا لگے، اس سب سے تمہارا باپ جو پہلی تکلیف میں مزید تکلیف سے دو چار ہو جائے، بہتر ہے اب یہ ماضی کا باپ بند ہو جائے۔ وہ اڑ کر چلی گئی تھی، لیکن وہ کتنی دیر تک ان کی کہی ہوئی باتوں کو سوچتی رہی۔ ذہن میں خیال آیا، ہو سکتا ہے متسم ایک اچھا انسان ہو، لیکن وہ جتنا اسے سوچ رہی تھی اتنی ہی اس کے لیے ناپسندیدگی بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں داخل ہوئے جہاں پر آئرہ اور مبشرہ بیگم پہلے سے ان کا انتظار کر تھی۔ انہیں دیکھا وہ دونوں اپنی جگہ سے اٹھ گئی۔ بابا، میں یہاں نہیں رہنا چاہتی، مجھے یہاں نہیں رہنا، پلیز مجھے یہاں سے بھیج دیں۔ میرا بچہ، ہم بعد میں اس بارے میں بات کریں گے، ابھی تم اپنے کمرے میں جاؤ۔ میرا کمرہ؟ اس نے اچنبے سے کہا۔ اس کا یہاں پر کون سا کمرہ آ گیا؟ ہاں، تمہارا کمرہ، میں نے اسے پہلے ہی بنوایا تھا کیونکہ میں جانتا تھا تم ایک نہ ایک دن تو حویلی میں واپس آؤ گی، لیکن اس طرح سے آؤ گی یہ نہیں سوچا تھا۔ ان کے لہجے میں ملال تھا۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کو باہر لے کر آئے اور ملامت سے کہہ کر اس کے کمرے میں بھجوا دیا، لیکن جانے سے پہلے وہ یہ بات کہنا نہیں بھولی تھی کہ وہ یہاں پر نہیں رہے گی۔ وہ واپس کمرے میں آئے جہاں پر مبشرہ بیگم پریشان سے کھڑے تھے۔ پلیز مبشرہ، مجھے آج وہ وجہ بتا دو جس نے تمہیں حویلی چھوڑنے میں مجبور کیا تھا۔ میں جانتا ہوں کوئی بات تو ہے جس کی وجہ سے تم نے یہ حویلی چھوڑی تھی۔ یہی بات ہے عفان کہ میں اپنی بیٹی کو اس ماحول میں نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ ان کی بات سن کر عفان شاہ بنا مزید کچھ کہے ہوئے صوفے پر جا کر بیٹھ گئے، جبکہ مبشرہ بیگم نے آگے بڑھ کر ان کے ہاتھ تھام لیے۔ عفان، میں اپنی بیٹی کے ساتھ کوئی بھی زیادتی نہیں ہونے دوں گی، میں کبھی بھی اس کی شادی عالم سے نہیں کروں گی۔ میں کچھ بھی نہیں کر سکتا مبشرہ۔ کیا مطلب ہے؟ تم کچھ نہیں کر سکتے؟ باپ ہو تم اس کے، تمہیں پورا اختیار ہے اس کی زندگی کا فیصلہ لے سکو۔ میں نہیں رہ سکتا۔ ان کی افواہ میں بے بسی تھی۔ عالم شاہ اسے نہیں چھوڑے گا کیونکہ اس کے نزدیک اب آئرہ اس کی عزت ہے۔ وہ اسے مار تو سکتا ہے لیکن چھوڑ نہیں سکتا۔ ایسے کیسے وہ کچھ بھی کر لے گا؟ وہ کیوں نہیں چھوڑے گا ہماری بیٹی کو؟ انہوں نے تڑپ کر کہا۔ بھول گئی ہو میری ماں کو کیوں مارا تھا عزت غیرت کے نام پر؟ ان کے کہتے ہی وہ وہیں پر بیٹھ کر رونے لگی۔ عفان شاہ نے انہیں اپنے سینے سے لگا لیا۔ یہاں سے جانے کے سارے راستے بند ہوتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔